सामीन आदाब, ये आकाशवाणी श्रीनगर है। खबरों का बुलेटिन लेकर मैं मसरत शाह। पहले अहम खबरों की सुर्खियां। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने हालिया वीडियो पैगाम पर मस्बत रद्द अमल जाहिर करने और अपनी तजावीज़ पेश करने के लिए सभी का किया शुक्रिया अदा। वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने किया इस्तीफ़ा पेश। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का कुतुबेनी माहौलियात को तहफ़्फ़ुज़ देने और मैराथन के जज्बे को मस्बत तौर बर्रोए कार लाने के लिए नौजवानों पर जोर। श्रीनगर में इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ जम्मू कश्मीर मुनाक़द करने से फिल्म इंडस्ट्री और जम्मू कश्मीर के दरमियान शराकतदारी को दवाम होगा हासिल, उमर अब्दुल्ला। और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल मन की बात के 136वें प्रोग्राम के दौरान करेंगे अपने ख्यालात का इजहार। और अब पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उनके वीडियो पैगाम पर मस्बत रद्द अमल और तजावीज़ देने के लिए हर एक का शुक्रिया अदा किया है। इस वीडियो पैगाम में उन्होंने नीट पेपर लीक्स में मुलव्वस लोगों को सजा देने के लिए सख्त कानून बनाने की हुकूमत के फैसले का जिक्र किया था। वीडियो पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुजव्वज़ा बिल पार्लियामेंट में अगले हफ्ते पेश किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि काबीना ने कल इस मुसवदा बिल को मंजूरी दी। वज़ीर-ए-आज़म की तरफ से जारी किए गए एक वीडियो पैगाम में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, कल देर रात आपसे मिलने का मौका मिल गया। मेरे जो वीडियो पोस्ट किया था उसको जिस प्रकार से आपने रिस्पॉन्ड किया, सकारात्मक सुझाव दिए, थैंक्स टू एवरीबॉडी। ये आपका प्यार बना रहेगा, हमारा नाता और अधिक सक्रियता से जुड़ता रहेगा। दरुयासना वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने इस्तीफ़ा दिया है। उन्होंने अपना इस्तीफ़ा आज वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को पेश किया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि उन्हें पिछले 10 दिनों के दौरान तलबा के एहतजाज से पैदा शुदा सूरत हाल से तकलीफ हुई है। उन्होंने मजीद कहा कि जंतर मंतर, नई दिल्ली और मुल्क के दीगर इलाकों में सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए और इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि कौम दुश्मन अनासिर सूरत हाल को इस्तेमाल ना करें, उन्होंने अपना इस्तीफ़ा दे दिया। उन्होंने कहा कि कौमी खिदमत करना उनकी अवलीन तरजीह है और वो ये काम जारी रखेंगे। इसी दौरान मरकजी सरकार और CJP वफ्द के दरमियान आज नई दिल्ली में तीसरे दौर की बातचीत हुई। मरकजी वज़रा JP नड्डा और डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने वफ्द के साथ बातचीत की और इम्तहानात के निज़ाम में इस्लाहात लाने, नीज़ पेपर लीक्स को बचाने से मुतल्लिक अमूर पर तफसील से तबादला ख्याल किया गया। मीटिंग के बाद CJP ने अपना एहतजाज वापस लेने का फैसला किया है। CJP ने कहा कि हमारी सभी 3 मांगें मान ली गई हैं, इसलिए अब जंतर मंतर से सभी लोग पुरअमन तौर वापस लौट जाएं। मरकजी वज़ीर JP नड्डा ने कहा कि सरकार एहतजाजों पर दर्ज तमाम मामलात वापस लेगी। सबसे पहली बात तो ये है कि कोई भी एक्शन FIR न हो और अगर है तो वो विड्रॉ हो और उसको विड्रॉ करने के बाद कोई भी एक्शन नहीं होगा। इस बात को सरकार ने स्वीकारा है जो प्रोटेस्टर्स के साथ प्रोटेस्ट के दौरान हुआ है। उसी तरीके से फ्यूचर में भी जो ऑर्गेनाइजर्स हैं, प्रोटेस्टर्स हैं, उनका इस एक्टिविटी के लिए कोई भी उन पर आगे केस नहीं होगा। इस बात को हम लोगों ने माना है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी NTA ने इम्तिहानी अमल में शफाफियत लाने के लिए एक इस्लाही कदम के तौर 47 एहलकारों को बरतरफ कर दिया है। उनमें से कुछ एहलकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ये बात काबिल जिक्र है कि मरकजी काबीना ने पेपर लीक मामलात और इम्तिहानी अमल में लापरवाही की सूरत में कसूरवारों को सख्त सजा दिलाने के लिए फास्ट ट्रैक अदालत कायम करने के मुसवदे को मंजूरी दी है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल दोपहर 4:30 बजे विकसित वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम 2026 के शिरका के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए तबादला ख्याल करेंगे। इस दौरान मुल्क की तमाम रियासतों और मरकज के ज़ेरी इंतजाम इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले 400 से ज़ायद नौजवान वज़ीर-ए-आज़म के साथ बातचीत करेंगे। वाज़ेह रहे कि विकसित वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम 2026 4 जून से 30 जून तक मुनाक़द किया गया। इस प्रोग्राम के तहत शिरका ने मुकामी लोगों के साथ शाना बशाना रहकर मरकजी फ्लैगशिप प्रोग्रामों के तहत सरगर्मियां अमलाई और उनके बारे में बेदारी पैदा की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि तालीम सिर्फ किताबों और इम्तहानी हॉल्स तक ही महदूद नहीं रहनी चाहिए, बल्कि ये खेल के मैदानों ने समाज के हर एक पहलू तक पहुंचकर तर्ज जिंदगी का एक हिस्सा बननी चाहिए।
SKSCC श्रीनगर से आज डल के किनारे पर रीडिंग मैराथन को झंडी दिखाकर रवाना करने के बाद तकरीब से खिताब करते हुए LG ने कहा कि कुतुबबीनी हमारे ख्यालात को तक़वियत बख्शती है, जबकि दौड़ने से हमारे जिस्म मजबूत हो जाते हैं और ये दोनों मिलकर समाज को मुस्तकबिल के चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए तैयार करते हैं। उन्होंने नौजवानों पर जोर दिया कि वो 3 अहम अहद लें, जिनमें रोजाना कुतुबबीनी करना, रोजमर्रा की जिंदगी में माहौलियत दोस्त इकदाम करना और मैराथन के जज्बे को समाज में मस्बत तब्दीली लाने के लिए बर्रुए कार लाना शामिल। ये ध्यान है कि जब इस नीति की कल्पना की गई थी तब उसके केंद्र में एक दूरदर्शी विचार था कि शिक्षा केवल पुस्तकों के पन्नों और परीक्षा के कक्षों तक सीमित नहीं रहनी चाहिए। शिक्षा का वास्तविक उद्देश्य जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में दिखाई पड़ना चाहिए। ये रीडिंग मैराथन उसी सोच का एक उदाहरण है। चिनार बुक फेस्टिवल के रीडिंग मैराथन का संदेश हरित भविष्य के लिए दौड़, इस आदर्श वाक्य को एक जीवन दृष्टि के रूप में देखना चाहिए। ये आदर्श वाक्य हमें याद दिलाता है जिस प्रकार अच्छे विचारों का निर्माण निरंतर अध्ययन से होता है, उसी प्रकार धरती का संरक्षण भी निरंतर प्रयासों से ही संभव हो पाता है। ज्ञान तथा पर्यावरण संरक्षण दोनों के लिए धैर्य बहुत आवश्यक है, अनुशासन भी उसके लिए जरूरी है। समाज का निरंतर सामूहिक सहयोग भी इसके लिए मिलना चाहिए। यही निरंतरता की शक्ति है और यही इस मैराथन का वास्तविक संदेश भी है। इस मौके पर LG ने करगिल विजय दिवस का जिक्र करते हुए करगिल जंग लड़ने वाले बहादुर फौजियों की दिलेरी को उजागर किया। उन्होंने कहा कि नौजवान फौजियों की इस जज्बे से तरगीब हासिल करके अपने अंदर नज़्म ज़ब्त कायदाना सलाहियतें और नेशन फर्स्ट रवैया इख्तियार करके एक नई तारीख रकम करें। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने श्रीनगर हवाई अड्डे पर वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का वालिहाना इस्तकबाल किया। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि कश्मीर में मुनक़्क़द होने वाले इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ जम्मू कश्मीर IFFJK से फिल्म इंडस्ट्री और जम्मू कश्मीर के दरमियान नई शराकत दारी का आगाज होगा। वज़ीर आला ने कल श्रीनगर में IFFJK के इनेकाद से पहले मुनक़्क़दा तकरीब में इन ख़यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि फिल्म फेस्टिवल मुनक़्क़द करने से वादी के बासलाहियत नौजवान फनकारों के लिए मौक़े पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि सरकार फिल्म साजों के लिए मौजू पॉलिसी तरतीब देने पर संजीदगी से काम कर रही है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने अपने राब्ता दफ्तर में अवामी नुमाइंदों और मुख्तलिफ वफूद से मुलाकात करके तरक्याती और अवामी बहबूद से मुतल्लिक मसाइल सुने। अरकान असम्बली आगा सईद, मुंतज़िर मेहदी, विजय कुमार और राजीव कुमार समेत दीगर कई वफूद और शख्सियात ने मुख्तलिफ नवीयत के मामलात वज़ीर आला की नोटिस में लाए। बाद में वज़ीर आला ने उन्हें यकीन दिलाया कि उनके मसाइल का तरजीही बुनियादों पर बरवक्त अजाला किया जाएगा। सालाना श्री अमरनाथ जी यात्रा 6 रोज की मुअत्तली के बाद आज दोबारा बहाल हो गई। आज शाम 5 बजे तक मजीद 3,974 यात्रियों ने पवित्र गुफा में हाजिरी दी और यूं यात्रा शुरू होने से अब तक मजमूई तौर 3,95,000 यात्रियों ने गुफा के दर्शन किए। इधर आज सुबह जम्मू के भगवती नगर यात्री निवास से 6,269 यात्रियों पर मुश्तमिल 18वां काफिला वादी के लिए रवाना हुआ। वाज़ेह रहे खराब मौसम, शदीद बारिश और जम्मू श्रीनगर कौमी शाहरा बंद रहने के बायस यात्रा 19 जुलाई को आर्जी तौर पर रोक दी गई थी। सूबाई कमिश्नर कश्मीर अंशुल गर्ग ने कहा है कि हालिया बारिशों के बाद पहलगाम रास्ते से यात्रा रूट पर मरम्मत करने की जरूरत है, लिहाजा फिलहाल सालाना श्री अमरनाथ जी यात्रा बालतल के रास्ते से जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि बालतल के रास्ते यात्रा के ऐसे इनेकाद के लिए तमाम इंतजाम किए गए हैं। उन्होंने कहा कि इस साल की यात्रा के दौरान अब तक 3,95,000 श्रद्धालुओं ने गुफा के दर्शन किए। शहरी श्रीनगर समेत वादी के दीगर कस्बजात में आज मतला अबुर आलूद रहा और ताहम मुख्तलिफ मकामात पर हल्की सी दरमियाना दर्जे की बारिशों का सिलसिला भी वक्फे से जारी रहा। अगरचे कल रात से दरिया जहलम और दीगर छोटे बड़े दरियाओं में पानी की सतह में कमी वाक़ा हुई थी, ताहम आज इसमें दोबारा इजाफा होने लगा। इंतजामिया ने किसी भी इम्कानी सूरत हाल से निपटने के लिए अफरादी कुव्वत और मशीनरी को तैयार रखा है और लोगों की राहत रसानी के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। दरियास्ता जम्मू कश्मीर में उभरती हुई मौसमी सूरत हाल के ताल्लुक से श्रीनगर में महकमा मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद ने हमारे नुमाइंदे महमूद अहमद खान के साथ बात करते हुए कहा,
جو بارشیں ہو رہی ہے یہ آج شام سے امپرومنٹ کے چانسز ہیں، اور اس کے بعد جو ہے موسم کلاؤڈی بنا رہے گا، آبر آلود بنا رہے گا. کچھ ایک جگہوں پہ تھوڑا لائٹ رین ڈریزل ہوگا شارٹ پیریڈ کے لیے، لیکن کوئی میجر یا وائڈ اسپریڈ اسکیل پہ بارشیں نہیں ہیں. تو کل دوپہر کے آس پاس پھر سے ایک لائٹ اسپیل کے چانسز ہیں، ٹل ایوننگ تک رہنے کے امکانات ہیں. اور اسی طرح پھر پرسوں 27 تاریخ کو جو ہے پھر سے بارشوں کے چانسز ہیں پورے، خاص کر 11-12 بجے سے لے کے شام 7-8 بجے تک رہنے کے امکانات ہیں. تو ایک بار پھر ایک ہلکی بارشوں کا بیچ بیچ میں ماڈریٹ اسپیل کے بھی چانس ہیں کچھ ایک پہاڑی علاقوں کے اندر یا ساؤتھ کشمیر اور ایڈجوائننگ ایریاز کے اندر. تو 28 سے آگے پھر سے جو ہے ویٹ اسپیل کے پورے چانس. تو کہنے کا مطلب ہے ابھی فی الحال کوئی میجر ریلیف نہیں ہے. بارشیں جو ہے تھوڑا انٹرمیٹنٹلی لائٹ رین کچھ ایک جگہوں پہ تھوڑا ماڈریٹ، یہ آنے والے دنوں میں بھی رہ سکتا ہے ٹل 27 جولائی. بارش بہت زیادہ ہو رہا ہے، کچھ ایک جگہوں پہ سوائل پوری طرح سیچوریٹڈ ہے، لینڈ سلائڈ، شوٹنگ سٹون، مڈ سلائڈ بھی ہو رہا ہے. اس کے بغیر ندی نالوں میں بھی پانی جو ہے کافی زیادہ ہے، تو بالکل احتیاط کرنے کی ضرورت. ہماری نمائندے خورشید پررو نے خبر دی ہے کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر بھی موسلا دھار بارشیں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے شاہراہ کے مختلف مقامات پر پسیاں گر رہی ہیں. ان پسیوں کو متعلقہ ایجنسیاں ہٹا رہی ہیں اور شاہراہ آخری اطلاعات ملنے تک ٹریفک کی آواجائی کے لیے کھلی تھی. ادھر شوپیاں سے ہماری نمائندے جانثار احمد نے خبر دی ہے کہ پنچ ضلع میں چندی مار علاقے میں پسی گرانے کی وجہ سے مغل روڈ کو ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا ہے. بی جے پی کے سینئر لیڈر اور ممبر پارلیمنٹ انجینئر غلام علی کھٹانہ نے راجوری، پنچ اور جموں کشمیر کے دیگر علاقوں میں حالیہ سیلابوں اور پسیاں گرانے کی وجہ سے ہوئے قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ اور صدمے کا اظہار کیا ہے. انہوں نے بجلی، پانی، سڑک رابطوں اور دیگر بنیادی ڈھانچے کو ہوئے نقصان پر بھی تشویش کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ متاثرین کے حق میں معقول ریلیف واگزار کرنے کے ساتھ ساتھ لازمی خدمات کی بحالی کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے. ڈائریکٹر جنرل پولیس نلین پربھات اور جموں کشمیر پولیس کے سینئر افسروں نے آج پولیس ہیڈ کوارٹر سری نگر میں 78 RR کے 21 ٹرینی IPS افسروں کے ساتھ بات چیت کی اور انہیں جموں کشمیر میں پالیسیوں کے مختلف پہلوؤں کے بارے میں جانکاری دی. یہ خبریں آپ آکاشوانی سری نگر سے سن رہے ہیں. خبریں آپ آکاشوانی کے موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR اور DTH پر بھی سماعت کر سکتے ہیں. وزیر اعظم نریندر مودی کل دن میں 11 بجے آکاشوانی پر اپنے من کی بات پروگرام میں ملک اور بیرون ملک کے لوگوں سے اپنے خیالات کا اظہار کریں گے. یہ اس ماہانہ ریڈیو پروگرام کا 136واں نشریہ ہوگا. پروگرام آکاشوانی اور دوردرشن کے تمام نیٹ ورک پر براہ راست نشر ہوگا. نشریہ کو AIR نیوز ویب سائٹ اور نیوز آن AIR موبائل ایپ پر بھی سنا جا سکے گا. ہندی نشر کے فوراً بعد آکاشوانی سے اس پروگرام کو علاقائی زبانوں میں نشر کیا جائے گا. وزیر اعظم کے دفتر میں وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کہا ہے کہ حکومت ملازمین تنظیموں کے ساتھ بات چیت کے ذریعے تمام مسائل کو افہام و تفہیم کے ذریعے حل کرنے کی وعدہ بند ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت کی شفاف اور جواب دہ پالیسی کے تحت التوا میں پڑے سروسز کے 25 سے 30 برس پرانے معاملات حل کیے گئے ہیں. ڈاکٹر جتیندر سنگھ آج نئی دلی میں بھارتیہ پوسٹل امپلائیز فیڈریشن کی 12 رکنی وفد کے ساتھ بات کر رہے ہیں. وفد نے ملازمین سے جڑے کئی معاملات وزیر موصوف کی نوٹس میں لائیں. دراس میں آج 27ویں کرگل وجے دیوس کے 2 روزہ تقریبات شروع ہوئی. اس تعلق سے لموچن پوائنٹ ویو پر یدھ سنسمرن پروگرام منعقد ہوا، جس دوران وہاں 1999 کرگل جنگ کے دوران شہید ہوئے فوجی اہلکاروں کو خراج عقیدت ادا کیا گیا. تقریب میں کئی سینئر فوجی افسروں، سول انتظامیہ کے افسروں، سابق فوجیوں اور شہید ہوئے فوجی جوانوں کے اہل خانہ نے شرکت کی. نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر نے انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ وہ عرس مبارک حضرت محبوب العالم شیخ حمزہ رحمۃ اللہ علیہ مخدومی کے ایام متبرکہ جو کہ کل سے شروع ہو رہے ہیں کے سلسلے میں زائرین کے لیے تمام انتظامات کریں. انہوں نے اسی طرح کے انتظامات وادی کے دیگر بقاجات میں کرنے کا انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے. نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر کشمیر ایڈوکیٹ شوکت احمد میر کی صدارت میں آج پارٹی ہیڈ کوارٹر پر ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں بارشوں سے پیدا شدہ صورتحال کا جائزہ لیا گیا. اس موقع پر حکومت سے مطالبہ کیا گیا کہ پانی کی نکاسی کو یقینی بنانے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کرنے کے ساتھ ساتھ سیلاب سے متاثرین کے حق میں فوری ریلیف واگزار کی جائے. نائب صدر جمہوریہ سی پی رادھا کرشنن نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے اجلاس کا ہر ایک دن، ہر گھنٹہ، ہر منٹ اور ہر سیکنڈ جمہوریت کو مستحکم کرنے کے لیے استعمال میں لایا جانا چاہیے. نئی دلی میں راجیہ سبھا کے لیے نئے منتخب اور نامزد ارکان کے لیے منعقدہ 2 روزہ تربیتی پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مباحثوں کے بعد ایک فیصلہ سامنے آنا چاہیے. انہوں نے ارکان پر زور دیا کہ وہ ایوان کی اعلیٰ روایت کو برقرار رکھتے ہوئے وقفے سوالات اور وقفے سفر کو مؤثر استعمال کو یقینی بنائیں.
جموں کشمیر سرکار نئی ایکو ٹورزم پالیسی مرتب کر رہی ہے جسے آئندہ 6 ماہ کے اندر حتمی شکل دے کر نافذ کیے جانے کی توقع ہے۔ محکمہ سیاحت کے مطابق پالیسی کا مقصد قدرتی وسائل کا تحفظ، ماحول کے لحاظ سے حساس علاقوں میں پائیدار سیاحت کو فروغ دینا اور مقامی آبادی کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنا ہے۔ پالیسی کو متعلقہ محکموں، ماحولیاتی ماہرین، مقامی آبادی اور سیاحتی شعبے سے وابستہ شراکت داروں کی مشاورت سے حتمی شکل دی جائے گی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے رومانیہ کا اپنا دورہ مکمل کیا ہے اور وہ وطن واپس پہنچ رہی ہیں۔ دورے کے دوران انہوں نے رومانیہ کے اپنے ہم منصب نیکوسر ڈون کے ساتھ تجارت، سرمایہ کاری، دفاع، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی، تعلیم، قابل تجدید توانائی اور کلچر کے شعبوں میں اشتراک کو دوام بخشنے سے متعلق 2 طرفہ بات چیت کی۔ صدر جمہوریہ نے اس دوران رومانیہ کے وزیر اعظم اور پارلیمانی لیڈروں کے ساتھ بھی بات چیت کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے بھارت رومانیہ بزنس فورم سے خطاب کیا اور بھارتی برادری کے ارکان کے ساتھ تبادلہ خیال کیا۔ واضح رہے کہ رومانیہ کے دورے کے ساتھ ہی دروپدی مرمو نے مالڈووا اور نارتھ میسیڈونیا کا دورہ بھی مکمل کر لیا۔ نامور فقیر عبدالعزیز المعروف عزیز باب کا سالانہ عرس کل ان کے آبائی گاؤں کارہما میں منایا جائے گا۔ اس سلسلے میں ان کے آستان عالیہ پر دن بھر درود اذکار اور نعت و مناجات کی مجالس آراستہ ہوں گی۔ خبروں کے اختتام سے پہلے موسم پر ایک نظر۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران اکثر مقامات پر ہلکی سے درمیانہ درجے کی بارش ہونے کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21.5 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 18.5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27.2 ڈگری جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 24.6 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 5:38 اور غروب آفتاب شام 7:37 پر ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ خدا حافظ۔